क्या आप भी सूरह अल-बकरा पढ़ते हैं और अचानक अजीब ख्वाब देखने लगते हैं या दिल और जिंदगी में कुछ बदलता हुआ महसूस हो रहा है? और क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है या कुछ और? तो आज इसी पर बात करेंगे कि आपको सूरह अल-बकरा पढ़ते हुए कौन सी तब्दीलियां महसूस होती हैं जो आपके लिए खुशखबरी बन सकती है। सूरह अल-बकरा पढ़ने के दौरान आपको कौन से ख्वाब आते हैं और वो क्या निशानी है या ऐसे ही ख्वाब हैं बस? तो आज मैं आपको वही ख्वाब बताऊंगी जो आपको सूरह अल-बकरा पढ़ते हुए आते हैं या फिर कोई भी वजीफा करते हुए, अल्लाह से दुआएं करते हुए। एक वक्त आता है जब इंसान रोता है, थक जाता है और कहता है, या अल्लाह, मैं इतनी मुद्दत से सूरह अल-बकरा पढ़ रही हूँ, दुआएं मांग रही हूँ या कोई भी अमल करते हुए इंसान अल्लाह को पुकारता है, लेकिन अक्सर इसी मोड़ पर कहानी बदलना शुरू हो जाती है जब वो थकने लगता है। हैरत की बात यह है कि बहुत से लोग कहते हैं कि जब उन्होंने सूरह अल-बकरा छोड़ने का सोचा तभी उनकी जिंदगी में ऐसी तब्दीलियां शुरू हुई जिनकी उन्हें उम्मीद भी नहीं थी। आखिर क्यों? तो आज मैं आपको सूरह अल-बकरा पढ़ते दौरान वो ख्वाब बताऊंगी जो आप अल्लाह के करीब ले जाते हैं और आपकी दुआएं कबूल होने लगती हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिए और आप भी बताइए कि क्या आपको भी इस तरह के ख्वाब आते हैं, क्या आप भी इस तरह की तब्दीलियां महसूस करते हैं? कमेंट में ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल और करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब की जायज़ दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमाए, आपके घरों में सुकून, बरकत और खुशियाँ अता फरमाए, आपकी हर परेशानी आसान फरमाए और आपको कुरान करीम खास तौर पर सूरह अल-बकरा से हमेशा वाबस्ता रखे। आमीन। आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए क्योंकि आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जिसने बहुत से लोगों को हैरान किया है। कुछ लोग कहते हैं कि बरसों तक सूरह अल-बकरा पढ़ने के बाद जब वो बिल्कुल थक गए, उन्हें लगा कि शायद अब कुछ नहीं होगा, तब अचानक उनकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियां आना शुरू हुई जिनकी उन्होंने कभी तवक्को भी नहीं की थी, जिनमें कुछ निशानियां ज़ाहिर उनको महसूस हुई। कुछ ख्वाबों के जरिए अल्लाह पाक उनके दिल को मुतमईन करता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या ये सिर्फ इत्तेफाक होता है या हमारी सोच या फिर अल्लाह ताला की हिकमत से बंदे की आजमाइश का एक और मरहला? तो आइए कुरान और सुन्नत की रोशनी में और लोगों के तजुर्बात को सामने रखते हुए इस मौजू को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले एक बहुत अहम बात समझ लीजिए। आज जो मैं बातें आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो लोगों के मुख्तलिफ तजुर्बात हैं, मेरे खुद भी तजुर्बात उनमें शामिल हैं। ये ज़रूरी नहीं कि हर शख्स के साथ यही हो और ना ही ख्वाब या कोई खास कैफियत या दुआ कबूल होने की यकीनी निशानी हो। अल्लाह ताला हर बंदे के साथ उसकी हिकमत के मुताबिक मामला फरमाता है। किसी का मामला किसी और तरह का होता है, उनको उसी तरह के ख्वाब दिखाई देते हैं, लेकिन अक्सर वही ख्वाब होते हैं जो मैं आज आपको बताऊंगी कि वो अच्छी ताबीर लाते हैं। तो अगर आप सूरह अल-बकरा पढ़ते हैं या कोई भी अमल करते हैं और आपकी दुआएं कबूल होने लगती हैं तो इस तरह के ख्वाब आपको इंशाअल्लाह आते रहते हैं। और अगर आप सूरह अल-बकरा पढ़ रहे हैं तो उसके बावजूद आपको इस तरह के ख्वाब या निशानी नजर नहीं आ रही तो भी आपने मायूस नहीं होना, क्योंकि जब इंसान थक जाता है और उसकी सब्र की आखिरी हद होती है तो अल्लाह उसे अकेला नहीं छोड़ता। हैरान कुन बात है कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि जब वो महीनों या सालों से सूरह अल-बकरा पढ़ रहे थे और फिर एक वक्त ऐसा आया कि वो दिल से थक गए, उन्हें लगा शायद अब कुछ नहीं बदलेगा, तब अचानक उनकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियां आना शुरू हो जाती हैं जो उन्हें हैरान कर देती हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदे को सिर्फ मांगना नहीं सिखाता बल्कि सब्र, यकीन और इस्तिकामत भी सिखाता है। कभी कभी हमें लगता है हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हालांकि अल्लाह ताला खामोशी से हमारे हक में वो फैसला कर रहा होता है जो हम उस वक्त समझ भी नहीं सकते। और जब अल्लाह की हिकमत का वक्त आता है तो एक ही लम्हे में हालात बदलना शुरू हो जाते हैं। बहुत से लोगों के तजुर्बात के मुताबिक इस मरहले पर कुछ तब्दीलियां महसूस होने लगती हैं। किसी के दिल में अजीब सा सुकून उतरने लगता है, कोई कहता है कि पहले की तरह बेचैनी नहीं रहती, किसी को इबादत में पहले से ज्यादा दिल लगने लगता है। कुछ लोग बताते हैं कि उनके घर के माहौल में नरमी और सुकून आना शुरू हो जाता है, जबकि कुछ लोगों के लिए रोजगार, रिश्तों या दीगर मसाइल के दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगते हैं। जो सालों से परेशान होते हैं उनकी ज़िंदगी बदलने लगती है। और जहाँ तक ख्वाबों का ताल्लुक है तो बहुत से लोग मुख्तलिफ ख्वाब देखने का जिक्र करते हैं। किसी को अपने मरहूम अजीज नजर आते हैं,
دیکھیں کچھ لوگ لمبے عرصے تک سورہ البقرہ پڑھتے رہتے ہیں، تو وہ کون سی تبدیلیاں محسوس کرتے ہیں جنہیں وہ اپنی زندگی میں اللہ کی رحمت کا آغاز سمجھتے ہیں؟ بہت سے لوگوں کے تجربات کے مطابق سب سے پہلی تبدیلی دل کے اندر آتی ہے۔ بے چینی آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے، دل میں سکون اترنے لگتا ہے اور دعا کرتے وقت پہلے سے زیادہ امید محسوس ہوتی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ پہلے چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آ جاتا تھا، دل میں کسی سے انتقام لینے کی آگ تھی، لیکن اب برداشت بڑھنے لگتی ہے، نماز میں دل لگنے لگتا ہے، قرآن پڑھنے کا شوق بڑھ جاتا ہے اور گناہوں سے خود بخود نفرت ہونے لگتی ہے۔ بعض لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ پہلے انہیں ہر طرف رکاوٹیں محسوس ہوتی تھی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان کے لیے آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو گئیں۔ کسی کا رکا ہوا کام بن گیا، کسی کے گھر کا ماحول بہتر ہو گیا، کسی کے رزق میں برکت محسوس ہوئی اور کسی کی دعائیں ایسے وقت میں قبول ہوئیں جب وہ تقریباً امید چھوڑ چکے تھے۔ اور ایک پیاری بہن کا کمنٹ ابھی پڑھ کر سناتی ہوں، جنہوں نے کل ہی کمنٹ کیا ہے کہ انہوں نے کیا تبدیلی محسوس کی۔ انہوں نے اپنا تجربہ کمنٹ میں شیئر کیا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ نمبر پہلے پر دل مضبوط اور مطمئن ہو جاتا ہے، نمبر دوسرے پر دشمن اور حاسدین کا اثر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، دشمن خود دور ہو جاتے ہیں یا نرم پڑ جاتے ہیں، نمبر تیسرے پر انہوں نے لکھا ہے اللہ کا چپکے سے راستے بدلوا دینا، یعنی ایسے فیصلے اللہ کروا دیتے ہیں جو صحیح ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور یہ ہماری اس پیاری بہن کا ذاتی تجربہ ہے۔ ہر شخص کا تجربہ مختلف ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر بندے کے ساتھ اپنی حکمت کے مطابق معاملہ فرماتا ہے۔ تو اب آتے ہیں خوابوں کی طرف، جو سورہ البقرہ پڑھنے کے دوران لوگ محسوس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، تجربہ اپنا شیئر کرتے ہیں۔ دیکھیں ہر خواب کی تعبیر الگ ہو سکتی ہے اور ضروری نہیں کہ ہر شخص کو ایک جیسے ہی خواب نظر آئیں۔ ایسے ہی خواب آئیں جب آپ سورہ البقرہ پڑھتے ہیں تو جب آپ کے دل میں تبدیلی محسوس ہوتی ہے تو خود کو کعبہ شریف یا مسجد میں دیکھنا یہ ایک اچھا خواب ہے۔ نمبر 2 پر جو خواب آپ دیکھتے ہیں وہ ہے خود کو اللہ سے دعا کرتے ہوئے اور روتے ہوئے دیکھنا۔ نمبر 3 پر خواب جو ہے وہ آپ خود کو قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، خاص طور پر سورہ الفاتحہ، آیت الکرسی، سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات یا سورہ الفلق یا سورہ الناس، ان میں سے کوئی بھی ایک چیز پڑھتے ہوئے خود کو دیکھتے ہیں۔ نمبر 4 پر جو خواب آپ دیکھتے ہیں وہ صاف پانی یا دودھ دیکھنا، اور اکثر آنے والا خواب وہ یہ ہے کہ خود کو صاف ستھرے اور نئے کپڑوں میں اور اچھے جوتوں میں دیکھنا، یعنی آپ کے راستے آسان ہو جاتے ہیں اور آپ مکمل ڈریسنگ میں ہوتے ہیں، جوتوں میں ہوتے ہیں، کیونکہ جب جوتا نہ ملنا ایک ایسی علامت ہے جس سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بندشیں ہیں، آپ کے راستے بند ہیں، کیونکہ آپ جوتا پہن کر آگے نہیں جا سکتے، یہ اس کی تعبیر ہے۔ تو خود کو مکمل جوتوں میں دیکھنا یہ ایک بندش ختم ہونے کی، سورہ البقرہ اثر کرنے کی نشانی ہے۔ اور پانی دیکھنا، صاف پانی دیکھنا، جہاں آپ پانی میں پہلے دیکھتے تھے کہ آپ پانی میں گر گئے ہیں، میلا گندا پانی دیکھتے تھے، اور اب وہی پانی آپ صاف دیکھتے ہیں جس سے آپ آسانی سے گزر جاتے ہیں۔ یا پھر پانی میں اپنی چیزیں صاف کرنا، اپنا گھر دھونا، خود کو صاف کرنا، اپنے کپڑے دھونا یا وضو کرنا، یہ سب دعا قبول ہونے کی نشانیاں ہیں کہ آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں، آپ کی جو بندشیں ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں اور آپ صفائی کا عمل دیکھتے ہیں۔ اور ایک خواب یہ بھی آتا ہے کہ خود کو اچھی گاڑی میں یا آسان سفر کرتے دیکھنا، جہاں آپ پہلے دیکھتے تھے کہ آپ بندشوں میں ہیں، آپ کو راستے نہیں مل رہے، آپ پریشان ہیں، لیکن اب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اچھی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں اور مکمل کر لیتے ہیں۔ اور ایک خواب یہ بھی آتا ہے کہ اپنے گھر کی صفائی کرتے یا گھر کو روشن اور صاف دیکھنا۔ ایک خواب یہ بھی آتا ہے کہ مشکل راستے کے بجائے کھلا اور آسان راستہ ملتے دیکھنا۔ ایک خواب یہ بھی ہوتا ہے کہ جن لوگوں سے پہلے خوف یا تکلیف تھی انہیں دور جاتے یا ان کا رویہ نرم ہوتے دیکھنا، اور خود کو دشمن کے مقابلے میں ہمت اور غلبہ کے ساتھ دیکھنا۔ جو پہلے آپ سے لڑتے تھے اب آپ ان سے سورہ البقرہ، سورہ ناس، سورہ فلق، کوئی بھی قرآن پاک کی آیت یا سورہ البقرہ کی کوئی آیت آپ پڑھتے ہیں اور ان پر آپ آسانی سے وار کر دیتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی اور بہت خاص نشانی ہے کہ جب آپ سورہ البقرہ یا اللہ کے کلام کو پڑھتے ہیں اور آپ کے راستے آسان ہونے لگتے ہیں تو آپ دشمنوں کو پیچھے ہوتا دیکھتے ہیں اور خود کو آگے ان سے۔ بارش دیکھنا، پھول دیکھنا، ہریالی یا خوشبو جیسی چیزوں کو محسوس کرنا، یا پھر رزق کی ایسی چیزیں دیکھنا جس میں پھل آتا ہے، جس میں سبزیاں آتی ہیں، مچھلی آتی ہے، گوشت، اس طرح کے خواب بھی آپ کے لیے بہترین ثابت ہو سکتے ہیں انشاءاللہ۔ تو پیاری بہنوں، بھائیوں، یہ سب لوگوں کے تجربات اور خواب ہیں، اور ان میں کچھ تجربات میں نے خود نے بھی کیے ہیں، یہ سب اچھے خواب ہیں۔ اس لیے اگر اس طرح کا کوئی خواب آئے تو اپنی امید اللہ تعالیٰ سے رکھیں، خوابوں سے نہیں۔ سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ اللہ آپ کے دل کو
को सुकून दे, इबादत में इस्तिकामत दे और आपके लिए भलाई के दरवाजे खोल दे। आमीन। आखिर में सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि अगर आप भी सूरह अल बकरा पढ़ते पढ़ते थक जाएं, दिल टूटने लगे या ऐसा महसूस हो कि शायद अब कुछ नहीं बदलेगा, तो प्लीज हिम्मत मत हारिए। अक्सर अल्लाह ताला अपने बंदे की इस्तिकामत को देखता है और जब उसकी हिकमत का वक्त आता है तो ऐसे रास्ते खुलते हैं जिनका इंसान ने कभी तस्वर भी नहीं किया होता। अगर आपने भी सूरह अल बकरा की बरकत से अपनी जिंदगी में कोई मिस्बत तब्दीली देखी है, कोई खूबसूरत ख्वाब देखा है या अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमाई है, तो अपना तजुर्बा कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिए। आपका एक कमेंट किसी मायूस इंसान के दिल में उम्मीद की नई रोशनी पैदा कर दे। अल्लाह ताला हम सबको कुरान करीम से सच्ची मोहब्बत, सूरह अल बकरा की पाबंदी, इस्तिकामत और अपनी रहमत अता फरमाए। हमारी जायज़ दुआएं कबूल फरमाए। हमारे घरों में सुकून, रिस्क में बरकत और हर शर से हिफाजत अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने प्यारों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल मेरा अल्लाह और मैं को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ मुलाकात। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।